बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक आपके रिज़्क़ में और आपके घर में ढेर सारी बरकत डाले। रबीउल अव्वल के इस बाबरकत महीने में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वसीले से अल्लाह पाक तमाम तर ज़रूरियात और हाजात को पूरा फरमाए और तमाम तर मुश्किलात को दूर फरमाए। मैंने सोचा हल्की हल्की सी सर्दी आ गई है, रोज़ ठंडी हवाएं चलती हैं, कहीं ना कहीं बारिश होती है और ठंड रहती है, तो आज मज़ेदार सी ढाबा स्टाइल देसी मुर्गी शोरबा आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ। तो चलिए चलते हैं अपने फर्स्ट स्टेप की तरफ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले मैंने लिया अदरक। अदरक जो होता है सर्दियों में वैसे ही बहुत अच्छा होता है, क्योंकि इससे जो होता है ज़ुकाम वगैरह इस तरह की तमाम तर बीमारियां दूर रहती हैं अगर हम अपनी डाइट में इसका इस्तेमाल करें। साथ साथ जो है मैं इसके अंदर लूँगी लहसुन, और इन दोनों को जो है मैं अच्छे तरीके से छील कर इनका पेस्ट बना लूँगी। जिस तरह से मैंने अदरक भी लिया था वो साइज़ आपने उसका देख लिया था। साथ साथ जो है मैंने लहसुन के 12 जवे लिए थे और उसको जो है मैंने अच्छे तरीके से छील लिया है, और अब जो है मैं उसको भी चॉपर में ऐड कर दिया है। साथ साथ जो है मैं इसका अच्छे तरीके से जो है ना एक बारीक सा पेस्ट बना लूँगी, क्योंकि मसाले की जितनी मज़े की और अच्छी सी भुनाई हुई होगी उतनी मज़े की जो है ना हमारी देसी मुर्गी तैयार होगी। क्योंकि मेरी मामा हमेशा जो है ना मसाला भूनने के मामले में बहुत सख्त हैं। वो हमेशा नाराज़ होती हैं कि मसाला अच्छे तरीके से भुना होना चाहिए तभी खाने का जायका आता है। तो इस वजह से आज मैं आप लोगों को भी अपनी मामा की स्टाइल की देसी मुर्गी सिखाऊंगी। ये देखिए साथ साथ जो है मैंने अदरक को भी छील लिया था। देसी मुर्गी जो होती है ना ये वैसे ही सर्दियों की एक सौगात की तरह होती है, क्योंकि इससे जो होते हैं वो हमारे डाइजेस्टिव सिस्टम भी अच्छा रहता है, ये हेल्दी भी होती है दूसरी ब्लैलर मुर्गी की निस्बत, और जो होती है इसके अंदर प्रोटीन की मिकदार भी ज़्यादा होती है। इसके अंदर हार्मोन्स भी एक्स्ट्रा नहीं डाले गए होते हैं जिस तरह दूसरी मुर्गी के अंदर जो है वो इंजेक्शंस वगैरह दिए जाते हैं, तो इस वजह से ये सेहत के लिए बहुत अच्छी होती है। ये देखें ये हमने अब इसका पेस्ट बना लिया है। तो अब हम अपने सेकंड स्टेप के अंदर एक कढ़ाई के अंदर थोड़ा सा ऑयल डालेंगे और तब जो है ना हम अपनी इस मुर्गी को अच्छे तरीके से फ्राई करेंगे। ये देखें जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमने इसके अंदर अब ऑयल ऐड कर दिया है। अब जो है ना मैं इसके अंदर लहसुन अदरक का जो पेस्ट बनाया था ना उसको ऐड करूँगी। ये देखें आपने तब तक ऑयल के अंदर पेस्ट को नहीं ऐड करना जब तक ऑयल जो है वो गर्म ना हो जाए, तभी मज़ा आएगा जब कर करता। ये देखें जी कितने अच्छे तरीके से जो है ना अभी ये इसके अंदर ऐड हो गया है। अब जो है मैं इस सबको अच्छे तरीके से मिक्स करूँगी। और यहाँ पे मेरी गैस भी चली गई थी तो इस वजह से मुझे सिलेंडर का इस्तेमाल करना पड़ा। आप लोगों को नज़र आ गया होगा कि हमारे घर पे जो है ना सिलेंडर है। मेरे घर पे इस तरह के 2-3 सिलेंडर्स हैं, क्योंकि दावतों का इत्तेमाम करना होता है और गैस का कुछ अता पता नहीं होता किस टाइम चली जाए, तो इसलिए फिर मुझे ख़ास इन चीज़ों का ख्याल रखना पड़ता है। ये देखें अच्छे तरीके से जो है वो लहसुन और अदरक जो है ना वो अब पक रहा था, फ्राई हो रहा था। तो मैंने जो है ये मुर्गी मंगवाई और इसको जो है धो लिया था अच्छे तरीके से, और अब जो है ना मैं इसको इसके अंदर ऐड करूँगी। देसी मुर्गी हमें बच्चों को भी खिलानी चाहिए, बड़ों को भी खानी चाहिए, क्योंकि इसके हेल्थ बेनिफिट्स बहुत ज़्यादा होते हैं। और जो चीज़ हेल्दी होती है और घर पे बनी हुई होती है तो उसकी तो बात ही और होती है। ये देखें अब हम अपनी देसी मुर्गी को भी इसके अंदर ऐड कर देंगे और अच्छे तरीके से जो है ना इस सब मिक्सचर को मिक्स कर लेंगे, ताकि जो हमारा भुना हुआ ये अदरक और लहसुन है ना ये भी हमारी मुर्गी के साथ लग जाए और इसकी खुशबू, इसका जायका और फ्लेवर जो है ना वो भी हमारी मुर्गी के अंदर आ जाए अच्छे तरीके से। ये देखें जी माशाल्लाह माशाल्लाह कितने मज़े का लग रहा है। अल्लाह पाक की शान है ना कि उसने हमें इतनी ज़बरदस्त नेमतें दी है, हम उसका शुक्र ना भी अता करें वो हमें और ज़्यादा देता है, हमसे नाराज़ नहीं होता है, हमें अता करता रहता है। चाहे वो मुर्गी हो, बारिश हो, कोई और नेमत हो, फल हो, सब्ज़ी हो, वो हमें कभी भी महरूम नहीं रखता। ये देखें अब जो है ना मैं अपनी मुर्गी को अच्छे तरीके से जो है मिक्स कर रही हूँ, ताकि जो है ना इसके ऊपर ये सारा मसाला लग जाए। ये देखें जी माशाल्लाह माशाल्लाह इतनी मज़े की खुशबू आई थी ना, भीनी भीनी सी, ये अदरक की, लहसुन की और साथ ही जो मुर्गी फ्राई हो रही थी इसकी, कि मैं आप लोगों को क्या बताऊँ। आप लोग होते तो आप लोग का दिल करता आप लोग फ़ौरन खा जाएं। ये देखें ये अच्छे तरीके से जो है ना पक रही है। आप लोग बताएं आप लोग के घर में सर्दियों में कौन सी स्पेशल रेसिपी तैयार की जाती है,
کیا آپ لوگوں کے گھر میں بھی یہ دیسی مرغی بنانے کی فرمائش آتی ہے؟ کیونکہ ہمارے گھر تو یہ میری ماما کی اسپیشل ڈش ہے، تو اس کی جو ہے نا وہ جب بھی مہمان آتے ہیں تو وہ ضرور فرمائش کرتے ہیں کہ ہم نے جو ہے نا وہ یخنی والی جو شوربے والی دیسی مرغی ہے نا وہ کھانی ہے۔ یہ دیکھیں اب میں اس کے اندر جو ہے نا یہ نمک ایڈ کروں گی۔ ہم لوگ تیز نمک کھاتے ہیں، اس وجہ سے میں اس کے اندر ہاف چمچ سے تھوڑا سا زیادہ نمک ایڈ کروں گی، اور 1 چمچ اس کے اندر جو ہے میں کالی مرچ کو ایڈ کروں گی۔ آپ لوگ اپنے گھر والوں کے لحاظ سے نمک ایڈ کیجیے گا۔ اگر آپ لوگوں کے گھر پہ کوئی BP کا پیشنٹ ہے تو آپ نمک کو کم رکھیے گا، کیونکہ نہیں تو ایسے پھر پرابلم ہو سکتی ہے۔ ساتھ ساتھ میں اس کے اندر جو ہے ہلدی ایڈ کروں گی۔ یہ دیکھیں میں نے اس کے اندر جو ہے 1 چمچ ہلدی ایڈ کی، اور اپنی اس سب مکسچر کو جو ہے وہ اب میں اچھے طریقے سے مکس کروں گی۔ یہ دیکھیں ماشاءاللہ میں نے اس کو مکس کیا تھا دونوں ہاتھوں سے پکڑ کے، اور یہ دیکھیں کتنے اچھے طریقے سے جو ہے نا اب اس کا کلر بھی آ رہا ہے، اور اتنی ہی مزیدار سی اس کی جو ہے نا ایک خوشبو بھی آ رہی ہے۔ آپ لوگ بھی ضرور ٹرائی کیجیے گا، آپ لوگوں کے گھر والوں کو بھی پسند آئے گی۔ اور جو لوگ ہارٹ پیشنٹس ہوتے ہیں ان لوگوں کے لیے بھی یہ بہت زیادہ اچھی ہوتی ہے، کیونکہ اس میں جو ہوتی ہے نا غذائیت سے بھرپور ہوتی ہے یہ، اور اس کو جو ہے نا اپنی ڈائٹ کے اندر ایڈ کرنا چاہیے تاکہ جو ہے نا اور زیادہ ہیلتھ بینیفٹس مل سکیں۔ اور یہ دیکھیں میں نے اس کے اندر 2 گلاس پانی کے ایڈ کیے تھے۔ پانی ایڈ کرنے کے بعد میں اس کو اچھے طریقے سے جو ہے نا مکس کر لوں گی۔ یہ دیکھیں جی، تاکہ میں نے اس کے اندر پانی 1 اور گلاس ایڈ کر دیا تھا، کیونکہ دیکھیں ہماری مرغی جو تھی وہ تو ابھی تک کچی تھی نا، تو ہم نے اس کو اچھے طریقے سے پکانا تھا، تو اس وجہ سے پھر اس کے اندر جو ہے میں نے پانی ایڈ کر دیا۔ اب میں نے جو ہے اس کا ڈھکن لگا دیا تھا، اور تاکہ جو ہے نا یہ اچھے طریقے سے اس کا پانی پک جائے، مزیدار سا شوربہ تیار ہو جائے، اور ساتھ ساتھ جو ہے نا مرغی اچھے طریقے سے پک جائے، اور اس کی غذائیت جو ہے نا ساری کی ساری وہ ہمارے شوربے کے اندر آ جائے، تاکہ جو لوگ نہیں بھی بوٹیاں کھائیں نا ان کو بھی شوربے کے ذریعے اس کی غذائیت مل جائے۔ یہ دیکھیں جی اچھے طریقے سے مرغی پکی ہوگی، اور مزیدار سے مسالے ایڈ کیے گئے ہوں گے، اچھے طریقے سے مسالے کی بھنائی کی گئی ہوگی، تو ہماری یہ جو ڈھابا سٹائل دیسی مرغی شوربہ ہے نا، اس کی ریسیپی کو تو 4 چاند ہی لگ جانے ہیں، اور پھر کوئی کیسے نہیں تعریفیں کر سکتا جب اتنے مزے کی ریسیپی جو ہے نا وہ تیار ہوئی ہو۔ اور یہ دیکھیں جی یہ جو ہے نا اب میرا یہ شوربہ جو ہے نا وہ اچھے طریقے سے پک گیا تھا۔ اب میں جو ہوں نا وہ اس کی شفٹنگ کروں گی، اور یہ ایک سیکرٹ چیز ہے جو میں آپ لوگوں کو اور یہ دیکھیں جی میں نے اس کو اب جو ہے اس مٹی کی ہانڈی کے اندر شفٹ کیا ہے، اور میری اس ریسیپی کی جو ایک سیکرٹ چیز ہے نا وہ یہ مٹی کی ہانڈی ہے، کیونکہ جب بھی ہم اپنی دیسی مرغی کو اس مٹی کی ہانڈی کے اندر بناتے ہیں نا تو یہ بہت ہی زیادہ جو ہے اس کی بھینی بھینی اور مزیدار سی خوشبو آتی ہے، جس کی وجہ سے جو ہے نا اور زیادہ مزے کی ریسیپی تیار ہو جاتی ہے، اور زیادہ بھینی بھینی سی میٹھی میٹھی سی جب خوشبو آتی ہے نا تو وہ زیادہ اچھی ہو جاتی ہے۔ پھر میں نے اس کے اندر تھوڑی سی کالی مرچ ایڈ کی تھی اپنے گھر والوں کے ٹیسٹ کے لحاظ سے، اور پھر میں نے جو ہے نا اس کو ایک باؤل کے اندر نکال لیا تھا۔ آپ لوگ بھی اسی طرح سے اس کو جو ہے نا وہ سرو کیجیے گا، آپ لوگوں کے گھر والوں کو ضرور پسند آئے گی۔ کوئی ایکسٹرا مسالے ایڈ کرنے کی ضرورت نہیں ہے، بس گھر کے چند مسالے اور ساتھ یہ دیسی مرغی، اور دیکھیں مزیدار سی ریسیپی تیار، ہیلدی بھی اور ساتھ مزیدار بھی اور ساتھ بجٹ فرینڈلی بھی۔ آپ لوگ بھی ضرور ٹرائی کیجیے گا، مجھے اپنا فیڈ بیک دیجیے گا، مجھے آپ لوگوں کے فیڈ بیک کا انتظار رہتا ہے، اور مجھے ایسا لگتا ہے کہ جیسے ہی آپ لوگوں کا پیار ہے، آپ لوگ مجھے دعا میں یاد رکھیے گا۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔